बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जेके न्यूज़ वेव का ताज़ा तरीन बुलेटिन लेकर मैं सबरीना महराज आपकी खिदमत में हाजिर। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं इन खास सुर्खियों पर। दफ़ा 370 की मनसूखी के बाद जम्मू और कश्मीर एक महफूज जगह, अस्करियत पसंदी के वाक़ात में कमी आई, अमित शाह। डीजी जेल खाना जात का कत्ल, तवील तलाश ऑपरेशन के दौरान मुलजिम गिरफ्तार, पूछताछ जारी, एडीजीपी जम्मू। सोपोर में जालिम से खातून की लाश बरामद। श्रीनगर तेज रफ्तार कार की जद में आकर बुजुर्ग शहरी की मौत। मेंढर सड़क हादसे में एक अफजान दूसरा जख्मी। और बडगाम बारामूला रेल खिदमत बुध को मुअत्तल रहेगी। अब खबरें तफसील के साथ। तो सबसे पहले शुरुआत इस खबर से करते हैं। दफ़ा 370 की मनसूखी के बाद जम्मू और कश्मीर एक महफूज जगह, अस्करियत पसंदी के वाक़ात में कमी आई, अमित शाह। दफ़ा 370 की मनसूखी के बाद जम्मू और कश्मीर एक महफूज जगह बन चुकी है की बात करते हुए मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि अस्करियत पसंदी के वाक़ात में कमी आई है। राजौरी में एक अवामी जलसे से खिताब करते हुए अमित शाह ने कहा कि साल 2019 के बाद सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों की हलाकत के अदद व शुमार सबसे कम है। हुर्रियत और अस्करियत पसंदों के खिलाफ कार्रवाइयों को समर मिला। उन्होंने मजीद कहा कि वज़ीर आज़म मोदी ने पत्थर की जगह लैपटॉप थमा दी। अमित शाह ने कहा कि 3 खानदानों ने अपने तिजोरियां भरने के लिए मरकजी फंड्स को लूट लिया, जबकि जम्मू और कश्मीर ने 1947 के बाद पहली बार 56,000 करोड़ बैरूनी सरमायाकारी का रिकॉर्ड किया। इसी जम्मू कश्मीर में धारा 370 को समाप्त करने के लिए सबसे पहला बलिदान देने का काम डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने किया। और प्रेमनाथ जी की अगुवाई में यहां पर एक आंदोलन चला, जिसने कुछ और सोचकर बैठी हुई सरकार को झंझोड़ कर रख दिया कि उनकी हिम्मत न चली जो मन में थे वो करने की। और आज ईश्वर कृपा देखिए, मोदी जी ने 370 और 35 को समाप्त कर हमेशा के लिए जम्मू कश्मीर को भारत के साथ जोड़ने का काम किया है। डीजी जेल खाना जात का कत्ल, तवील तलाशी ऑपरेशन के दौरान मुलजिम गिरफ्तार, पूछताछ जारी, एडीजीपी जम्मू। पुलिस ने दावा किया है कि डीजी जेल खाना जात के कत्ल में मुलविस मुलजिम को दौरान शब तवील तलाश ऑपरेशन के दौरान गिरफ्तार किया है। एडीजीपी जम्मू मुकेश सिंह ने कहा कि जम्मू कश्मीर पुलिस की तरफ से रात भर शुरू की गई एक बड़ी तलाशी ऑपरेशन में डीजी जेल हेमंत लोहिया के कत्ल केस में मुलविस मुलजिम को गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने कहा कि मुलजिमान से पूछताछ शुरू कर दी गई है। और रात को खाना खाने के बाद जब अपने बेडरूम में जाते हैं तो ये लड़का जो डोमेस्टिक सर्वेंट है, जो पिछले कुछ हफ्ते से काम करता था, वो कहीं पाँव में कुछ थोड़ी उनकी चोट थी और पाँव को मरहम लगाने के लिए उस वक्त अंदर था और अचानक उसने कुंडी लगा के उनके ऊपर हमला किया और बार बार उसने जो है वो शार्प एज वेपन के साथ उनके ऊपर अटैक किया। बाद में उनको आग लगाने की, किसी कपड़े को, टिकिए को आग लगा के वो भी उनके ऊपर फेंका, शायद उनको सफोकेट करने के लिए। घर के लोगों ने बहुत कोशिश करी, दरवाजा अंदर से बंद था, इन्होंने बार बार उसको तोड़ करके अंदर जाने की कोशिश करी, मगर तब तक मुझे लगता है कि जख्मों की ताबना लाते हुए उनकी डेथ हो गई। ये बहुत अनफॉर्चुनेट वाक़ा है कि घर में एक ट्रस्टेड आदमी जो आप बतौर कुक, जिसको जब बतौर डोमेस्टिक हेल्प इस्तेमाल करते हैं, वो इस तरह की बात करें। कुछ रेलेवेंट क्लूज ऐसे मिले हैं जिससे लगता है कि उसका स्टेट ऑफ माइंड जो थोड़ा सा काफी डिफरेंट था और पुरानी उनकी हिस्ट्री में भी थोड़ा पता चल रहा है कि काफी अग्रेसिव नेचर का वो आदमी था। अब ये जो वाक़ा हुआ है इसकी बाकी तहकीकात कर रहे हैं और उसके फोटो जो हैं अलेज्ड मर्डरर के वो मीडिया में जारी कर दिए गए हैं। इसकी बाकी डिटेल जो हो तफ्तीश के साथ पता सर, कुछ आतंकी संगठनों ने भी क्लेम किया है कि उन्होंने इस जो तफ्तीशी संगठन है, ये किसी भी चीज को बेशर्मी से ओनअप करने की इनकी एक कोशिश रहती है। इस तरह का कोई अभी तक क्ल्यू जहां पर नहीं है, उस इशू को फॉर द टाइम बीइंग तो हम रूल आउट करते हैं, मगर तफ्तीश के दौरान अगर कोई ऐसी बात
شمالی کشمیر کے بارامولہ ضلع میں سوپور کے شہر کالونی علاقے کے قریب پیر کو دریائی جہلم سے ایک خاتون کی لاش برآمد ہوئی۔ خبر رساں ایجنسی کشمیر نیوز آبزرور نے سرکاری ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ مقامی لوگوں نے شیر کالونی کے قریب لاش کو جہلم میں تیرتے ہوئے دیکھا، جس کے بعد انہوں نے پولیس کو اطلاع دی۔ انہوں نے بتایا کہ اطلاع ملتے ہی پولیس کی ایک ٹیم چوکی پر پہنچی اور لاش کو برآمد کر لیا۔ اہلکار نے مزید کہا کہ اس معاملے کی مزید تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ سری نگر کے لال بازار کے بتشا محلہ میں منگل کی صبح ایک بزرگ شہری گاڑی کی ٹکر سے لقمہ اجل بن گیا۔ خبر رساں ایجنسی کشمیر نیوز آبزرور نے سرکاری ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ غلام محمد وانی نامی 70 سالہ شخص کو آج صبح بتشا محلہ میں نامعلوم گاڑی نے ٹکر مار دی۔ ان کا کہنا تھا کہ زخمی کو علاج کے لیے سکیم صبرا منتقل کیا گیا، جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ متوفی بڈگام کا رہائشی تھا۔ دریاسنا پولیس نے واقعے کا نوٹس لے لیا ہے۔ پونچھ ضلع کے مینڈر علاقے میں منگل کو ایک ٹرک حادثے کا شکار ہونے سے ایک شخص ہلاک اور دوسرا زخمی ہو گیا۔ سرکاری ذرائع کے حوالے سے خبر رساں ایجنسی JNS نے بتایا کہ حادثہ منکوٹ بٹاقس کے قریب اس وقت پیش آیا جب سیمنٹ سے لدا ہوا ٹرک سڑک سے پھسل کر سڑک کے کنارے جا گرا۔ حادثے میں ایک شخص معروف ملک عمر 40 ولد عبدالخالق ساکنہ منکوٹ موقع پر جاں بحق ہوا اور ڈرائیور محمد اقبال عمر 36 ولد محمد حسین ساکنہ منکوٹ زخمی ہو گیا، جنہیں مقامی رضاکاروں نے ہسپتال منتقل کیا۔ انہوں نے بتایا کہ حسین گورنمنٹ سب ڈسٹرکٹ ہسپتال مینڈر میں زیر علاج ہیں اور ان کی حالت مستقیم بتائی جاتی ہے۔ ایک پولیس اہلکار نے بتایا کہ مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ شمالی ضلع بارامولہ میں وزیر داخلہ امت شاہ کی عوامی ریلی کے پیش نظر بڈگام سے بارامولہ کے درمیان چلنے والی ریل سروس کل معطل رہے گی۔ حکام کے مطابق بارامولہ اور بڈگام سیکشن کے درمیان ٹرین سروس 5 اکتوبر کو مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کے بارامولہ میں عوامی ریلی سے خطاب کے پیش نظر معطل رہے گی۔ بھاجپا ذرائع کے مطابق ریلی میں 1 لاکھ لوگوں کی شرکت کو یقینی بنانے کی خاطر تمام تر انتظامات کیے گئے ہیں۔ اور اب آخر میں آپ کو موسم کے حوالے سے جانکاری دے چلتے ہیں۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران موسم خشک کی پیش گوئی کی ہے۔ خشک موسمی صورتحال کے بیچ محکمہ موسمیات نے اگلے 24 گھنٹوں کے دوران ٹنل کے آر پار موسم خشک رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اگلے 2 دنوں تک موسم میں کوئی بڑی تبدیلی متوقع نہیں ہے۔ شبانہ درجہ حرارت کے بارے میں محکمہ موسمیات نے بتایا کہ سری نگر میں کم سے کم درجہ حرارت 9.6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جو گزشتہ رات کی طرح تھا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ اسی کے ساتھ مجھے بھی اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔